बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, मैं मोहम्मद शहज़ाद अब्बास हूँ और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब ऑफिशियल चैनल। उसूली और 360 ज़ाविये पर ख़बरों की तफसील और तज्ज़िया जानने के लिए खुशामदीद। अभी आपको मैंने इमरान खान साहब के एक चाइनीज़ मीडिया को दिए गए इंटरव्यू के खुलासे के तौर पर एक डिटेल सामने रखनी है, जिस डिटेल ने आज ये साबित कर दिया है कि आपके इमरान खान से जितने भी इख्तलाफात हों, जितने भी कॉन्फ्लिक्ट्स हों नेशनल लेवल के और मुल्की प्रोजेक्ट्स के हवाले से या जितनी भी चीज़ों के हवाले से, अगर आप उन कॉन्फ्लिक्ट्स को वक्ती तौर पे साइड पे रख के सिर्फ ये खुलासा सुने और ये सोचें कि इमरान खान ने जिस तरीके से आज इस्लामोफोबिया के ऊपर बात की है तो वो काबिल तारीफ़ है। और ये बड़ी गलत चीज़ होती है, गलत बात होती है कि आप अगर किसी इंसान से इख्तलाफ रखते हैं तो उसके किसी अच्छे काम को भी आप नज़रअंदाज करते हैं। कम अज़ कम आपको उसके अच्छे कामों को सराहना चाहिए। और फिर जब बात मुल्क के वज़ीर आज़म की हो और वो चाइनीज़ मीडिया को, यानी गैर मुल्की मीडिया को इंटरव्यू देते हुए ये बात करें कि अगर आप ये समझते हैं कि अगर मुसलमानों के ख़िलाफ़ कोई मगरबी मुल्क बात करता है, उनके ख़िलाफ़ कोई काम करता है तो हम आवाज़ उठाते हैं, लेकिन आप जो चाइना के अंदर कर रहे हैं, संक्याक सूबा के अंदर, वहाँ पर मुसलमानों के और मुसलमानों के साथ जो नस्ल कशी की जा रही है और जो उनको तबाह किया जा रहा है, अगर उसके ऊपर हम बात नहीं करेंगे तो आप गलत समझ रहे हैं। तो ये एक इतना बड़ा तमाचा था आज चाइनीज़ मीडिया पर बैठ के उन तमाम मगरबी लोगों के लिए जो इमरान खान के बारे में ये तसव्वुर करते थे कि ये मगरबी मीडिया के ऊपर तो बात करते हैं लेकिन ये चाइना के किसी चीज़ के ऊपर बात नहीं करते। आपको याद है आज से कुछ अरसा पहले जब एक मरतबा इमरान खान साहब का इंटरव्यू हुआ, जिस इंटरव्यू के अंदर एब्सोल्युटली नॉट और डू मोर के हवाले से बड़ा मशहूर ये जुमला हुआ, उस इंटरव्यू के अंदर एंकर ने इमरान खान को इसी नुक्ते के ऊपर पॉइंट आउट किया था कि जब चाइना के अंदर मुसलमानों के खिलाफ कोई चीज़ होती है, कोई बात होती है, तो आपका कोई ट्वीट देखने को नहीं मिलता, आपकी कोई खबर देखने को नहीं मिलती, आपकी कोई बात देखने को नहीं मिलती। लेकिन वही चीज़ें जब मगरबी किसी मुल्क के अंदर होती हैं तो आपके फ़ौरन रिएक्शंस हमें देखने को मिलते हैं। तो तब भी इमरान खान ने ये कहा था कि जैसे ही मेरे पास कोई ऑथेंटिक चीज़ें निकलेंगी, बात आएगी, तो मैं इसके ऊपर ज़रूर बात करूँगा। अच्छा, एक तो मैंने आपको ये तफसील बतानी है कि इस वक्त ये क्यों ज़रूरी समझा इमरान खान ने, जब चाइना पाकिस्तान के अंदर अरबों डॉलर्स की इन्वेस्टमेंट कर रहा है, CPEC का प्रोजेक्ट दे रहा है और इसके अलावा बड़े प्रोजेक्ट्स चल रहे हैं। तो इस वक्त इतनी बड़ी इन्वेस्टमेंट के बाद इमरान खान ने ये क्यों मुनासिब समझा कि वो चाइना के अंदर होने वाले मुसलमानों के ऊपर जुल्म की बात भी करे। एक तो मैंने आपको ये बड़ी अहम चीज़ बतानी है। दूसरा, इसके साथ मैंने आपको ये बताना है कि इस पूरी कहानी का ताल्लुक जो है वो एक और चीज़ से भी है। वो ये है कि यूक्रेन के इशू के ऊपर कल जो है वो अमेरिका ने चीन को भी खबरदार किया था और कहा था कि अगर रशिया हमला करता है यूक्रेन के ऊपर तो इसके असरात जो हैं वो चाइना के ऊपर भी मरतब होंगे। इसलिए आपके लिए ये बड़ा ज़रूरी है कि आप भी रशिया के ख़िलाफ़ बात करें और रशिया के ख़िलाफ़ अपना असर और रसूख जो है उसको इस्तेमाल करें। इस चीज़ का ताल्लुक इस बात के साथ कैसे है ये भी मैंने आपको बताना है। तफसील में बात करने से पहले आपसे गुजारिश है कि आपने अभी तक अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, क्योंकि यही एक वाहिद और आसान तरीका है मेरे और आपके साथ के यूँ बने रहने का। और इसी चैनल के थ्रू हम आप तक मुस्तनद तरीन खबरें बर वक्त पहुँचाते हैं बेहतरीन तज्ज़िया और तफसील के साथ। सबसे पहले जो है वो चाइनी जो मामलात है उसके ऊपर बात कर लेते हैं। एक तो सबसे अहम और बड़ी अपडेट खबर ये है कि इस वक्त चाइना की और अमेरिका की बज़ाहिर भी और इंटेलिजेंस लेवल के ऊपर भी बहुत बड़ी जो जंग है, जो कॉन्फ्लिक्ट्स हैं वो क्रिएट हो चुके हुए हैं और ऐन मुमकिन है कि इसी साल किसी भी वक्त जो है वो इन दोनों बड़े मुल्कों की जंग भी शुरू हो सकती है अपने अपने अलायंस के साथ। आपको याद है आज से कुछ हफ्ते पहले इमरान खान ने अपने एक इंटरव्यू में कहा था कि हम किसी की भी सर्द जंग का हिस्सा नहीं बनेंगे। उनके इशारे दो तरह थे। एक तो इशारा था अमेरिका और चाइना की जंग में हम हिस्सा नहीं बनेंगे। दूसरा, जो इस वक्त रशिया और यूक्रेन के इशूज़ के ऊपर पूरी दुनिया डिवाइड हुई पड़ी है। अच्छा, ये भी वक्ती तौर पे जो है वो इसको गलत समझा गया, लेकिन उसको जब उसकी डॉट्स हम आज की खबर के साथ मिलाते हैं तो हमें ये बड़े
واضح طریقے سے کلیئر طریقے سے سمجھ آنا شروع ہو جاتا ہے کہ عمران خان صاحب نے جو ہے وہ یہ سٹیٹمنٹ کیوں دی تھی. اب کل چونکہ امریکہ نے ایک بڑا واضح طور پہ چین کے اوپر لفظی حملہ کیا, سفارتی حملہ کیا, اور کہا کہ اس کے ریاکشن جو ہیں وہ آپ کے اوپر بھی آئیں گے اور آپ روس کے خلاف کارروائی کریں. اب امریکہ چاہتا یہ تھا اور ابھی بھی چاہتا یہ ہے کہ چائنا بھی جو ہے وہ کسی نہ کسی موقف پہ آ کے ہمارے موقف کی تائید کرے اور رشیا کے خلاف جائے, جو مجھے نہیں لگتا کہ چائنا اس طرح کا کام کبھی کوئی کرے گا. اب اس حوالے سے پاکستان کے پرائم منسٹر کا آج یہ بیان آنا کہ آج یہ بیان آنا کہ ہم جو ہیں وہ پوری دنیا کے اندر موجود جتنے بھی ملک ہیں ان میں اسلاموفوبیا کی جہاں کہیں بھی بات ہوگی وہ ہم کریں گے اور اس کے خلاف ہم اپنا جتنی ہماری طاقت ہے اس کو استعمال کرتے ہوئے روکنے کی کوشش بھی کریں گے. یہ واضح طور پہ کنیکٹ کرتا ہے کل کی خبر کو کہ اگر امریکہ یہ بہانے ڈھونڈ رہا ہے کہ ہم کسی نہ کسی طریقے پہ جو ہے وہ چین کے خلاف کھڑے ہو جائیں اور لوگوں کو ان کے خلاف کھڑے کریں اور پھر استعمال کریں, تو پاکستان اس کا حصہ نہیں بنے گا. اچھا, اس ایک چیز کے علاوہ بھی یہ دنیا کے تمام مسلم ممالک کو بھی ایک واضح پیغام ہے عمران خان صاحب کی طرف سے اور پاکستان کی طرف سے کہ اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ کوئی ملک ہمارے اوپر انویسٹمنٹ کرتا ہے, کیونکہ یہ الزام لگائے جاتے ہیں پاکستان کے اوپر کہ پاکستان جو ہے وہ چین کی انویسٹمنٹ کی وجہ سے بات نہیں کرتا, چین کے اندر جو معاملات ہو رہے ہیں, غیور کی جو نسل کشی ہو رہی ہے, مسلمانوں کے ساتھ جو معاملات ہو رہے ہیں, تو پاکستان اس کے اوپر بات نہیں کرتا. لیکن پاکستان نے آج عمران خان صاحب کی اس ایک سٹیٹمنٹ کے بعد یہ ثابت کر دیا ہے کہ پوری دنیا میں جو کئی بھی مسلم ممالک ہیں وہ بھی اس چیز کو بڑے کلیئر طریقے سے جان لیں کہ جہاں کہیں بھی مسلمانوں کے خلاف کوئی کام ہوگا عمران خان صاحب جو ہیں وہ اس حوالے سے بات کریں گے. ایک چیز یہاں پر اور آپ کو اہم میں نے بتانی ہے کہ اس وقت چائنا جو ہے وہ بھی اپنے مفاد کی خاطر ہی پاکستان کے اندر انویسٹمنٹ کر رہا ہے. ایسا نہیں ہے کہ اگر ہم کہتے ہیں کہ چائنا کے ساتھ ہماری جو دوستی ہے وہ ہمالیہ سے بلند ہے, تو ایسا نہیں ہے کہ چائنا جو ہے وہ بغیر اپنے کسی مفاد کے مطلب کہ پاکستان کے اندر اربوں ڈالر کی انویسٹمنٹ کر رہا ہے اور وہ یہاں سے پاکستان سے کچھ حاصل نہیں کرنا چاہتا, کچھ چاہتا نہیں ہے. ایسا نہیں ہے. ہر ملک کے اپنے پیرامیٹرز جو ہیں وہ اس وقت سیٹ ہو چکے ہیں اور اپنے پیرامیٹرز کے مطابق ہی ہر ملک جو ہے وہ کوشش کر رہا ہے کہ اپنے اپنے بارڈرز کو اور اپنی اپنی الائنس کو جو ہے وہ مضبوط کرے. چائنا کا پاکستان میں مفاد ہے, پاکستان میں اس لیے انویسٹمنٹ کر رہا ہے. پاکستان کو چائنا سے مفاد چاہیے, پاکستان اس لیے چائنا کے ساتھ کھڑا ہے. اور اگر جنگی صورتحال بھی پیدا ہوتی ہے تو اس جنگی صورتحال کے اندر بھی پاکستان چائنا کا ساتھ اسی لیے دے گا یا چائنا پاکستان کا ساتھ اسی لیے دے گا کہ وہاں پر جو ہے وہ دونوں کے فائدے ہوں گے. اور یہ جیو پالیٹکس اسی طریقے سے چلتی ہے. لیکن اس ساری صورتحال کے اندر, جیسے میں نے شروع میں کہا کہ اس ساری صورتحال کے باوجود عمران خان صاحب کے جو ان کے ساتھ نیشنل کانفلکٹس ہیں اس کے باوجود یہ واضح طور پر پیغام دینا کہ چائنا کے اندر بھی اگر مسلمانوں کے خلاف کوئی چیز ہوگی تو ہم اس کے اوپر بات کریں گے, یہ ایک مسلم لیڈر ہونے کی حیثیت سے قابل تعریف کا عمل ہے. اور ممکن ہے کہ اس چیز کے اوپر اب مغربی میڈیا جو ہے وہ ان کے اوپر کسی طرح کا بھی الزام نہیں لگا سکے گا. ان تمام تفصیلات کے ساتھ ابھی میں آپ سے اجازت چاہوں گا. آپ سے گزارش ہے کہ آپ نے ابھی تک اگر ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو پلیز سبسکرائب کر لیں, بیل آئیکن کو پریس کر لیں, کیونکہ یہی واحد اور آسان طریقہ ہے میرے اور آپ کے ساتھ کہیں بنے رہنے کا. اللہ تعالیٰ سے دعا, اللہ تعالیٰ پاکستان کا اور پاکستان کے نوجوانوں کا حامی ناصر ہو. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.